कभी आप कब्र खोद रहे हों तो कब्र तंग हो गई हो, कब्र से चीखों की आवाज़ें आती थीं, कोई ऐसा वाक़या जो आपको आज तक याद हो, आप भूले ना हों, हमारे साथ शेयर करें। दिल से दिल तक लंबे रास्ते, घर घर में अब फैले रास्ते, कुर्बत ना दें उल्फत ना दें, आगे बढ़ते पक्के रास्ते, मंजिल राही दोनों भटके, सीधे पैरों उल्टे रास्ते, खूनी रिश्ते बातें ही हैं, भाई भी अब बदले रास्ते, नफ़रत वाली बारिश बरसी, दलदल दलदल कच्चे रास्ते, तू भी रास्ते वो भी रास्ते, सारों के पर अपने रास्ते, कतबे पढ़ के फिर ना समझे, कब्रों में जा उतरे रास्ते। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट शुजात नौरीन और हम मौजूद हैं एक कब्रिस्तान में, इकबाल टाउन शहनशाह कब्रिस्तान में। नाजरीन, हम आज आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहते हैं कि इंसान दुनिया की चकाचौंध और ज़िंदगी की मसरूफियात में इस कदर गुम हो चुका है कि वो अपने असल घर से गाफिल हो चुका है। तो आज हम कब्रिस्तान विज़िट करेंगे और यहाँ के पुराने गोरकुन से बातचीत करेंगे, जो अपने ज़िंदगी के तजर्बात हमारे साथ शेयर करेंगे कि वो कितने अरसे से यहाँ पे खुदाई कर रहे हैं, और यहाँ के चौकीदार से बातचीत करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक, अल्लाह का शुक्र। जी, क्या नाम है आपका? मोहम्मद अजमत चौधरी। जी, अजमत चौधरी साहब, आप यहाँ पे किस ओहदे पे तैनात हैं? वैसे तो कब्रिस्तान कमेटी में मैं यहाँ पे यूनियन काउंसिल का चेयरमैन हूँ। ठीक है। उसके अलावा जो कब्रिस्तान कमेटी क्रीम ब्लॉक है और नश्तर ब्लॉक है, उस कमेटी का मैं प्रेसिडेंट भी हूँ। जीना तो आजकल के मतलब महंगाई के दौर में मुश्किल हुआ ही हुआ है, तो मरना भी मुश्किल हो गया है। अगर एक आम आदमी जो है वो इंतकाल कर जाता है और वो अपनी उनके जो लवाहिकीन हैं फ़ीस अदा नहीं कर पाते, आप उनकी किस तरह से मदद करते हैं? मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हमारे पास एक एम्बुलेंस है, फ्री एम्बुलेंस। दूसरी बात यह है कि अगर कोई बंदा आके कहता है कि मैं कफन का ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं कब्र का ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो उसमें हम ये कहते हैं कि कोई थोड़ी सी वेरिफिकेशन हम करते हैं कि क्या ये जो बंदा कह रहा है इसको कोई बंदा वेरीफाई करता है। अगर कोई यहाँ के मुअज़्ज़िज़ीन कहता है कि वाकई ये बेचारा इस काबिल नहीं है, करे बर्दाश्त, हैंड टू माउथ है, हम उसे कफन के पैसे भी देते हैं, कब्र के पैसे भी नहीं देते, कोई फीस नहीं लेते, सब कुछ माफ़ कर देते हैं। बिल्कुल ठीक। तो उसके लिए कोई फॉर्म वगैरह भी उनको पूरा करने पड़ते हैं? वो ऐसे है कि पेपर होता है, उस पेपर के ऊपर वो एक दरखास्त लिखता है कब्रिस्तान कमेटी के नाम, और उस कब्रिस्तान कमेटी में बताता है कि जी मेरी ये पोजीशन है और मैं ये खर्च। यानी कोई लंबा चौड़ा प्रोसेस तो नहीं होता, एक सिंपल दरखास्त है जी, सिंपल कागज, बासानी उनके मामला जो हैं आप नहीं हल कर देते हैं। ऐसा नहीं होता, और उनके लिए मददगार साबित होते हैं। ऐसा नहीं होता कि मैयत उसके घर में पड़ी हुई है तो उसको कोई खातिर खा किस्म की फॉर्मेलिटी पूरी करें। ठीक है। तो यहाँ पे किन किन एरियाज से जो है वो मैयतें आती हैं, और क्या यहाँ पे जो कब्र खोद कर उनको जो दी जाती है वो बासानी वो सारे मामलात हो जाते हैं, आसानी से कब्र मिल जाती है यहाँ पे? ये बड़ा आपने एक अहम सवाल किया है। कोई डेथ हुई है, हाँ जी, वो बंदा आएगा, हमारा एक परफार्मा है, जी जी, वो परफार्मा वो सारा परफार्मा फिल करेगा। ठीक है। अगर किसी की डेथ हुई है सुलह की में से आएगा, वो अपना नाम लिखेगा कि मैं इन्फॉर्म करने आया हूँ जी। वो सारी पर्ची फिल करके वो जो हमारा ये जो केयर टेकर है ये उधर जाएगा, ये देखेगा कि क्या बंदा इधर का रैशी है, क्या मैयत इधर पड़ी हुई है, और ये सारी चीज़ें देख के आके फिर वो कब्र जो है खोद देगा, तहकीक करके उनके कब्र जो है वो अलॉट कर दी जाती है। कब्र लगता है। अस्सलाम वालेकुम। जी, क्या नाम है आपका? अरशद अली। अरशद अली, आप यहाँ पे गोरकुन हैं? हाँ जी। अच्छा, आप कितने अरसे से यहाँ पे कब्रें खोद रहे हैं? 10 साल से। 10 साल से जी। तो इसके साथ आपका पुराना मतलब आपके दादा परदादा भी यही काम करते रहे हैं? जी। यहाँ पे कब्रें खोदने का? जी जी। ठीक है। तो आप यहाँ पे कब्रें खोदते हैं
تو کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو آج تک یاد ہو، آپ بھولے نہ ہوں، ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ جی اللہ دتا صاحب، آپ یہاں پہ چوکی دار کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں؟ ہاں جی، چوکی دار سے۔ کتنے عرصے سے آپ؟ 2017 تک۔ 2017 سے جی۔ ہمیں سننے میں آیا ہے کہ آپ کے والد جو ہیں وہ بہت بزرگ ہو چکے ہیں اور وہ کافی سالوں سے یہاں پہ پرانے گورکن رہتے ہیں۔ جی، وہ گورکن کے ساتھ وہ گورکن رہے جی، ہیں اور گورکن۔ آپ پھر اب چوکی دار ہیں؟ جی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ریاض۔ محمد ریاض، آپ بھی یہاں پہ چوکی دار ہیں؟ جی جی، میں چوکی دار ہوں۔ ٹھیک ہے، تو آپ ہمیں بتائیں گے، جیسے کہ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ رات کے وقت چوکی داری کرتے ہیں، جی جی، لوگ گھبراتے ہیں رات کے وقت پاس سے گزرتے ہوئے، تو آپ کو کبھی ڈر نہیں محسوس ہوا؟ نہیں، کبھی نہیں، اللہ کا شکر ہے، کبھی ڈر نہیں محسوس ہوا۔ مغرب کی نماز کے بعد ہم دروازوں کو لاک کر دیتے ہیں اور اس کے بعد کوئی اندر نہیں آتا دروازے۔ ٹھیک ہے۔ لواحقین کو بھی مغرب کے بعد آنے کی اجازت نہیں ہے؟ نہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ تو کتنے عرصے سے آپ یہاں موجود ہیں؟ 2017 میں آپ بھی 2017 میں آئے؟ 17 میں آئے تھے ہم یہاں پہ۔ تو آپ کے بھی پیچھے والدین میں سے کسی کا کوئی یہاں پہ کوئی یہاں تعینات تھا، کوئی ڈیوٹی انجام دے رہا تھا؟ جی، وہ ادھر کام کرتے تھے، ہمارے دادا جی تھے۔ آپ کے دادا جی تھے، وہ یہاں کام کرتے تھے؟ جی، وفات پا گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ کوئی ایسا واقعہ شیئر کرنا چاہیں گے جو آپ کو کبھی بھولا نہ ہو، آج تک یاد ہو؟ اللہ کا شکر ہے، اس قبرستان میں ایسا واقعہ کوئی نہیں، ایسا کوئی نہیں ہوا؟ جی، ایسا ایک دفعہ سننے میں آیا تھا کہ ایک قبر سے چیخوں کی آوازیں آتی تھیں اور پھر بہت لوگ جو ہے وہ وزٹ کرنے آتے رہے، ٹولیوں کی صورت میں لوگ آتے رہے، میڈیا بھی آئی تھی اور میڈیا بھی آئی، بڑے بڑے مولوی بھی آئے تھے، تو آ کے انہوں نے دیکھا کوئی ایسا واقعہ نہیں تھا، کوئی اس میں سچائی نہیں مل پائی تھی۔ اور وہ ٹیول لگا ہوا تھا نیا، اس کا بور ہوا تو اس کی ویپریٹ آ رہی تھی، دوسری قبروں میں بھی آ رہی تھی، اس میں بھی آ رہی تھی، اس سے انہوں نے وہ کیا۔ ٹھیک ہے، کبھی کچھ ایسا نیا رونما ہوا ہو کہ آپ کو پھر کئی دن تک نیند نہ آئی ہو، یا آپ دن میں ڈر محسوس کرتے ہوں، یا دل میں آپ کوئی خوف محسوس کرتے ہوں؟ نہیں، اللہ کا شکر ہے، یہاں پہ ایسا نہیں واقعہ، کوئی بھی اس قسم کا کوئی واقعہ نہیں ہوا ہے۔ نہیں، کوئی ایسا واقعہ میرے ساتھ ابھی نہیں۔ کوئی حیران کن واقعہ کبھی پیش نہیں آیا؟ ٹھیک ہے، کبھی آپ قبر کھود رہے ہوں تو قبر تنگ ہو گئی ہو؟ نہیں، کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں۔ اچھا، قبریں کبھی دن میں کھودتے ہیں کہ رات میں بھی کھودنی پڑ جاتی ہے؟ ہاں جی۔ یہ کتنے سال پرانا قبرستان ہے؟ کافی زیادہ پرانا ہے۔ کافی زیادہ پرانا قبرستان ہے، کیونکہ ہمیں سننے میں آیا ہے کہ تقریباً 250 یا 300 سال پرانا یہ قبرستان ہے، اور تقریباً کافی زیادہ جگہ جو ہے اس نے گھیری ہوئی ہے، اور یہاں پہ بہت زیادہ تعداد میں ہم دیکھ سکیں، ہمارے ناظرین دیکھ سکیں تو یہاں پہ قبریں موجود ہیں۔ چلیں، بہت شکریہ آپ کے تعاون کا۔ ٹھیک ہے، ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ کبھی کوئی ایسا یہاں پہ واقعہ ہوا ہو، حیران کن واقعہ جو آپ بھلا نہ سکیں ہوں؟ کبھی کوئی واقعہ نہ کسی قسم نے دیکھا۔ اچھا، تو ہم نے یہ بھی سن رکھا ہے کہ قبروں میں سے آگ نکلتی ہے، چیخوں کی آوازیں آتی ہیں، اس بات میں کس قدر سچائی ہے؟ نہیں، ساڈے سامنے تو کسی کی آواز آتی، کبھی آواز نہیں آئی، نہ کبھی سنی۔ آپ کتنے بجے سے کتنے بجے تک یہاں پہ موجود ہوتے ہیں؟ کتنے گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں؟ ساری تو جی 24 گھنٹے ڈیوٹی۔ رات کو بھی موجود؟ ہاں جی، 24 گھنٹے ڈیوٹی رہی۔ اچھا، آپ رات کو بھی قبروں کی حفاظت کرتے ہیں؟ جی۔ رات کے وقت جب کہ عام آدمی قبرستان کے باہر سے بھی گزرتا ہوا ڈر محسوس کرتا ہے، جی، تو آپ کو کبھی ڈر نہیں لگتا؟ نہیں، اسی 2 آدمی ہونے ہیں، اور ایک ریاض اور ایک اللہ دیتا۔ ٹھیک ہے، رات کے مغرب کی نماز کے بعد